अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जान जुबैर है और मैंने कल गुरसेतो से थ्योरी पास कर लिया और अमरीश को पतिन तक स्टूडेंट हूँ मैं। और जो भी पतिन तक करना चाहता है वो हमारे से लाजमी रब्ता करे। वो अगर पंजाबी, पश्तून, बांग्लादेश भाई सब पे तो इंशाल्लाह लाजमी अब सब लोगों को पतिन अमरीश को पतिन की तरफ से मिलेगा। हमारा क्लास में 5-6 क्लास होता है दिन में। तो अगर जो भी हम ख्वाहिश करते हैं पतिन तक तो लाजमी हमारे साथ रब्ता करो। तो ये मैं बोलता हूँ 100% कि सब लोगों को इंशाल्लाह लाजमी पतिन मिलेगा। और मैं अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि कल मैंने थ्योरी पास कर लिया अभी। और पख्तू के जो है अस्सलाम वालेकुम ज़बानुम जान जुबैर दा कसुकम गाड़ी कसुकम क्लास की अवल तो इंशाल्लाह मुतमईन से टूल लेसन साहली अब कसुक चेता क्लास नहीं बांधी नो अवल ما دا مشوره ده که پښتوني نو لازمي تاسو خپل ټیم یوز کوئ راسئ امریش کوک پتین سره امریش کوک پتین ته ټلیفون وکئ او هغوی ته تاسو داخله وکئ. لازمي تاسو سل په سله کې لیسنس اخلئ. او ما په خپله په 2 میاشتو کې تیاري وکړه. په 2 میاشتو کې مطلب ما زیرو ایرور سره ما پتین ته واخیستله لکه ایزان مې پاس کو. نو هر یو ته د ما دا مشوره ده چې لازمي تاسو رابطه وکړئ امریش کوک پتین سره. او زموږ په کلاس کې په ورځ کې کم از کم 15-16 کلاس یې زمونږ. او لازمي تاسو ته په هر یو کلاس کې اجازت لرئ تاسو درس وایي. نو لازمي تاسو مطلب لیسن سل په سل کې تاسو ته ملاویږي. که څه خواهش کوئ نو راسئ. السلام علیکم.